अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुअज़्ज़म फ़ख़र। इमरान खान हुकूमत का एक और इनकलाबी फ़ैसला सामने आया है और पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा सरकारी तौर पर भंग की काश्त का लाइसेंस जारी कर दिया गया है और दीगर 6 लाइसेंस अभी प्रोसेस में हैं और वो 6 इलाकों को भी आइडेंटिफाई कर लिया गया है जहाँ पर भंग काश्त की जाएगी। यानी कि इमरान खान हुकूमत जिस मकसद के लिए इस मुल्क में आई थी वो अपना मकसद बड़े अच्छे तरीके से अदा कर रहे हैं और तमाम मसाइल से लोगों की तवज्जो हटाने का एक बेहतरीन फार्मूला उन्होंने ईजाद कर लिया है। यानी कि भंग उगाओ, भंग घोटो, भंग पियो और भंगी हो जाओ। आप सोच रहे होंगे कि ये क्या वाक़या जिस पर मैं इस तरीके से गुफ्तगू कर रहा हूँ। तो ये आइडिया या ये जो सोच है ये मुझे फवाद चौधरी साहब के बयान से सामने आई। हुआ कुछ यूँ कि आपको पता है कि इस साल पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि कपास की काश्त में 30.8% की कमी हुई है और ये रिकॉर्ड कमी है। आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा पाकिस्तान ने कपास को एक्सपोर्ट ही किया है और ये पहली मरतबा है कि पाकिस्तान इस साल कपास को इंपोर्ट करेगा और अपनी जो ज़रूरियात हैं उसको पूरा करेगा। और इससे भी डेफिनेटली आगे क्या नुकसानात होंगे ये भी मैं अभी आपको आगे चल के बताऊंगा। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंदर एक तकरीब थी और वहाँ पर उन्होंने चैम्बर ऑफ कॉमर्स वालों ने अपनी एक नई ऐप बनाई थी। उस ऐप का इफ्तिताह था, चूँकि वो वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैं, वो वहाँ पर तशरीफ़ लाए। अब हैरत इस बात पे होती है कि जब हम ये सोचते हैं कि लोगों के सवाल क्या हैं, हम उसका जवाब क्या दे रहे हैं। जब उनकी तवज्जो ये कपास वाले इशू पर दिलाई गई, उनसे ये कहा गया कि जी इस मरतबा तो हमारी जो रिडक्शन है ये बहुत ज़्यादा हुई है, क्योंकि बुनियादी वजह तो ये है कि जो कपास उगाने वाले एरियाज़ थे, जो इलाके हैं हमारे जनूबी पंजाब के, वहाँ पर काश्तकारों ने कपास की जगह पर गन्ना उगाना शुरू कर दिया, क्योंकि वहाँ पे गन्ने की मिलें लगी हैं, शुगर मिलें लग गई हैं। 22% जो हमारी शुगर इंडस्ट्री है वो वहाँ पे लगी हुई है, जिसमें जहांगीर तरीन है, खुसरो बख्तियार है, इन तमाम की मिलें उधर लगी हुई हैं। अब वहाँ पे लोगों ने कपास की जगह पर गन्ना उगाना शुरू कर दिया, क्योंकि उनमें ज़्यादा फ़ायदा था। अब वो गन्ना उग गया, कपास की पैदावार कम होगी और अब कपास को इंपोर्ट करना पड़ेगा ताकि हमारी लोकल ज़रूरियात को पूरा किया जा सके। और एक्सपोर्ट, आपको पता है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहुत बड़ी पाकिस्तान की है जो यहाँ से चीज़ों को एक्सपोर्ट करती है, टेक्सटाइल मसनूआत को एक्सपोर्ट करती है, लेकिन अब उनको चीज़ें इंपोर्ट करनी पड़ेंगी। ये तवज्जो, चूँकि ये इंडस्ट्री का बहुत बड़ा इशू था, ये तवज्जो दिलाई गई। तो उसके जवाब में फवाद चौधरी साहब का एक तारीख़ी जुमला है। उन्होंने कहा कि हुकूमत कपास के मुतबादल के तौर पर भंग के फार्म्स कायम कर रही है और भंग के फार्म लगाने के लिए उन्होंने कहा कि जी हमने जो एरियाज़ हैं वो आइडेंटिफाई कर लिए हैं। भंग के फार्म जेहलम, पेशावर, चकवाल और इस्लामाबाद में कायम किए जाएंगे और पहला लाइसेंस इसके लिए सरकारी सतह पर जारी कर दिया गया है। उनका मकसद कहने का ये था कि इनफैक्ट ये जो हमारा जो एक्सपोर्ट में जो कमी आई है वो हम भंग एक्सपोर्ट करके पूरा करेंगे, मेरा ये ख्याल है। उनका ये कहना था, क्योंकि डेफिनेटली भंग बहुत सारी दवाइयों के अंदर भी इस्तेमाल होती है, वो सिर्फ नशे के लिए तो नहीं है, लेकिन बहुत सारी अद्वियात के अंदर इस्तेमाल होती है। और उनका ये ख्याल है कि इसको अगर हम एक्सपोर्ट करेंगे तो हमें इसका से रेवेन्यू जनरेशन भी ज़्यादा होगी। लेकिन सवाल के जिस तनाजुर में था उससे जब आप हटकर जवाब देंगे और अपनी ही लॉजिक डेवलप करेंगे तो उससे ये पता चलता है कि आप कितने बड़े नैले हैं। आपको ये अक्ल और शऊर ही नहीं है कि सवाल क्या है, उसकी संगीनी क्या है, उसके असरात क्या हैं। या तो आप उसका जवाब ना दें, आप कहें जनाब ये बात आप कॉमर्स वाले से पता करें या फाइनेंस वालों से पता करें या मिनिस्ट्री और फूड एंड पैदावार, उनसे बात करें, वो आपको बताएंगे तमाम मामलात। मेरा चूँकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी से है, मैं ऐप के बारे में बात करता हूँ जो आपने ऐप बनाई है। लेकिन जब आप हर फन मौला बनने के जुनून आपके सर पे सवार हो जाता है तो फिर आप ऐसी ही बोंगियाँ मारते हैं और ऐसी बोंगियों मारने से नताइज भी ऐसे ही आते हैं। अब जब मैंने आपको बताया कि 30.8% की जो डिडक्शन हुई है हमारी कपास की पैदावार में, तो उसके असरात क्या होंगे। अब देखें तो इस वक्त पाकिस्तान में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है शुरू से ही बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं उसके अंदर इसका बड़ा कलीदी रोल रहा है और हमारा जो जीडीपी है उसके अंदर इसका बड़ा अहम किरदार रहा है। और दूसरी अहम बात यह है कि ये बहुत बड़ा सेक्टर है और यहाँ पर लोगों को रोज़गार के भी उतने ही ज़्यादा मौके मिलते हैं, क्योंकि ये सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री नहीं है, इसके साथ यार्न इंडस्ट्री है, वेविंग इंडस्ट्री है, बेशुमार छोटे छोटे वैल्यू एडिशन करते ही ये पूरी एक इंडस्ट्री की शक्ल इख्तियार करती है। लेकिन जब यहाँ पर बनाने के लिए रॉ मटेरियल ही नहीं होगा, लोगों के पास वो ख़ाम माल नहीं होगा जिससे अगले तमाम प्रोसेस
آگے چلیں گے یا کمپلیشن کی طرف جائیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد تو پھر بے روزگاری ہے دوبارہ، یا آپ کو جو ہے کاٹن یا یارن وہ آپ کو امپورٹ کرنا پڑے گا۔ جب آپ امپورٹ کریں گے تو پھر یہاں پر موجود ہیں جو ہیوی ڈیوٹیز وہ آپ کو ادا کرنی پڑیں گی، آپ کو امپورٹ ڈیوٹی، کیپٹل ویلیو ٹیکس، ویلیو ایڈیشن ٹیکس، پتہ نہیں فلاں ٹیکس ادا کرنے پڑیں گے، جس کی وجہ سے جو آپ کی پروڈکشن کاسٹ ہے وہ بڑھ جائے گی۔ جب وہ بڑھ جائے گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہ ان ریٹس پر ایکسپورٹ نہیں کر سکیں گے جو اس وقت آپ کو ریٹ مل رہا ہے، یہ جس ریٹ پر آپ آرڈر لے رہے ہیں آپ کو ڈیفینیٹلی وہ ریٹ ہائی کر کے آرڈرز لینے پڑیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی ایکسپورٹ پھر متاثر ہوں گی، امپورٹ بل بڑھ جائے گا اور ایکسپورٹ آپ کا پھر پرابلم میں آ جائے گی، جس کی وجہ سے پھر دباؤ کا شکار ہو جائے گی یہ انڈسٹری۔ اور انڈسٹری جیسے ہی آپ کو معلوم ہے کہ جب بھی کسی بھی صنعت کے اوپر دباؤ آتا ہے تو اس کا سب سے بڑا نزلہ گرتا ہے غریب ورکر کے اوپر، اس کے گھر کا چولہا بجھتا ہے، اس کا گھر معاشی پرابلمز میں آتا ہے، اس کے بچوں کی تعلیم، اس کا صحت، ان کے سارا جو زندگی کا دار و مدار ہے وہ درہم برہم ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر ان چیزوں پر سوچنے کے لیے کسی کے پاس فرصت ہی نہیں ہے، یہاں پہ صرف یہ سوچا جاتا ہے کہ ہم معاملات کو کس طریقے سے اپنے مطلب کے لیے ہینڈل کریں، اپنے معاملات کو ٹھیک کریں، باقی دنیا جائے بھاڑ میں، ہمارا آج کا دن اچھا گزر جائے، کل کا اللہ مالک ہے۔ تو اس کے لیے تو بڑا آسان طریقہ ہے، پھر جب یہ بھنگ اگر 6 شہروں کے اندر لگ رہی ہے تو باقی ملک کے اندر بھی لگائیں، بہترین فارمولہ ایجاد کر لیا ہے، نہ کسی کو کوئی فکر ہوگی، جس کا دل کرے گا وہ اٹھے گا، بھنگ گھوٹے گا، بھنگ پیے گا اور آرام سے سو جائے گا، دنیا مافیا کی اس کو کوئی فکر نہیں ہوگی، نہ اس کو پتہ چلے گا بجلی آئی ہے، نہ اس کو پتہ چلے گا گیس ختم ہوئی ہے، نہ اس کو پتہ چلے گا دوائیاں ختم ہیں، نہ اس کو ماں باپ کی فکر ہوگی، نہ اس کو اولاد کی فکر ہوگی، وہ آرام سے جو بھی اٹھے گا گھر میں بھنگ پڑی ہوگی، گھوٹیں گے، پیئیں گے اور سو جائیں گے، بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ، پوری زندگی سکون سے سوتے ہوئے گزر جائے گی۔ اور کسی کو کوئی عمران خان پھر آرام سکون سے اگلے یہ 5 سال کیا، اگلے 5 سال کیا، اس سے اگلے 5 سال بھی پورے کر سکتے ہیں۔ پھر شاید کبھی یہاں پر بھی کوئی ایسا انقلاب آ جائے جیسے چائنا میں آیا تھا کہ افیمی جو ہیں اس کے بعد اس وقت مارکیٹ لیڈر بن چکے ہیں اور نمبر 1 اس وقت ان کا مقام ہے دنیا میں، یہاں تک کہ امریکی صدر کو کہنا پڑتا ہے کہ ہمیں اس وقت جو چیلنج ہے وہ چائنا سے ہے، لیکن ہم چونکہ ایسی کسی اس میں رہتے نہیں ہیں، ہمیں آگے بڑھنے کی ہمت ہی نہیں ہے، ہمیں آگے بڑھنے کی سخت ہی نہیں ہے، کیونکہ جنہوں نے ہمیں آگے لے کے جانا ہے ان کو اس بات کا ہی اندازہ نہیں ہے کہ مجھے بات کیا کرنی ہے، مجھے آگے کس طرح لے کے جانا ہے، یا مجھے اپنے یہ جو ہماری اس وقت کپاس کی پیداوار کم ہوئی ہے تو اس پیداوار کو آگے بڑھانے کے لیے مجھے کیا پالیسیز اختیار کرنی چاہیے، کیا مجھے گنے کی کاشت کو کم کرنا چاہیے، یا مجھے اب اور لوگوں کو کاشت کا طرف لانا چاہیے کپاس کی، اور اس کے لیے مجھے کیا حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ کسی کو کوئی فکر نہیں ہے، اگر فکر ہے اس وقت تو صرف یہ ہے کہ سینٹ کے الیکشن کے اندر عبدالحفیظ شیخ کو جتوانا ہے، یسر رضا گیلانی کو ہارنا چاہیے بس، اور اس کے علاوہ کسی کو بھی کسی معاملے کی کوئی بھی پرواہ نہیں ہے۔ اور اس سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت ہمارا معاملہ کیا ہے۔ ہم $1 ارب کی مارکیٹ کو کیپچر کرنا چاہتے ہیں، صرف اور صرف $1 ارب کی مارکیٹ کو کیپچر کرنا چاہتے ہیں بھنگ کاشت کر کے، اور اس کے لیے ہم 12 ارب کی مارکیٹ کو خراب کرنا چاہتے ہیں کاٹن انڈسٹری کو۔ یہ سوچ لیں کہ پریورٹیز کیا ہیں اور کن پریورٹیز پر ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور اگر اسی طریقے سے ہم نے آگے بڑھنا ہے تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں یہ سارے نظام کو ہی ختم کر دینے چاہیے، نہ کوئی حکومت ہونی چاہیے، نہ کوئی منسٹری ہونی چاہیے، پتہ نہیں کیسے یہ بھنگ والا فارمولہ یقین مانے کہ سب سے بیسٹ ہے۔ لوگوں کو بھنگ گھروں میں کاشت کرائیں، گھوٹیں، پئیں اور آرام کریں، یہ زندگی کا سب سے زیادہ آسان اور سہل پہلو ہے اور اس پر غور کرنا چاہیے۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔